बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफ़क़त आपकी खिदमत में एक बार फिर हाज़िर हूँ। बिलावल भुट्टो ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक तरह से, चूँकि वो पॉलिटिशियन है और पॉलिटिशियन जो हैं वो किसी को बड़ी मतलब खुले अल्फाज में धमकी नहीं देते हैं। उनकी जो बात करने का तरीका होता है और किसी को ख़बरदार करने का या मुतनब्बे करने का तरीका भी बड़ा सोफिस्टिकेटेड होता है और बड़ा, जिसको आप कहते हैं ना, धीमा अंदाज़ होता है। तो उन्होंने बड़े धीमे अंदाज में पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को, असल में वो कहते हैं ना कि सुनाना कहना धी नूं सुनाना नूं नूं, तो बात उन्होंने जो है वो गवर्नमेंट को कही है, लेकिन जो सुनाया है वो उन्होंने पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को सुनाया है। किसी सिविल गवर्नमेंट के ये बस की बात नहीं होती कि वो जो कोई इलेक्शन है, जनरल इलेक्शन वूमन, वो उसमें झाड़ू फेर दे, सफाया कर दे या अपनी मर्ज़ी के नताइज हासिल कर ले। तो उन्होंने मुतनब्बे किया है पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को, नाम लिया है उन्होंने गवर्नमेंट का कि धांधली आप करने जा रहे हैं गिलगित बल्तिस्तान में, और अगर आपने की तो गिलगित बल्तिस्तान के लोग इसको कबूल नहीं करेंगे। गिलगित बल्तिस्तान के लोग कबूल नहीं करेंगे, ये एक बड़ी खौफनाक किस्म की धमकी है। और इससे पहले जो इंटरव्यू दिया था, यानी कल मरीम नवाज़ ने, उसमें भी उन्होंने इसी किस्म का इशारा दिया था कि ये धांधली हो रही है। पंफलेट जो नून लीग ने आज कहा है कि जी वो जो पोस्टल पंफलेट छपे हैं ना, बैलेट्स, सॉरी पंफलेट नहीं, बैलेट्स, वो एक तरह से धांधली है, वो चोरी है। फिर एक और भी इतलाएँ इस तरह की आ रही हैं कि वहाँ पे जो लोकल मशीनरी है वो किस तरह प्री पूल रिगिंग में मसरूफ़ है इस वक्त। तो मरीम ने बड़ा दो टोक अल्फाज में कहा था कि अगर गिलगित बल्तिस्तान में धांधली हुई तो फिर हम जो हैं वो जो लॉन्ग मार्च करना है हमने, वो फिर यहीं से स्टार्ट करेंगे। मुझे ज़ाती तौर पे यही लगता है, और अगर आप भी थोड़ा सा गौर करेंगे तो आपको यही लगेगा कि जो पाकिस्तान की मुक़्तदरा है, और खैर इमरान ख़ान की तो बेचारे इस हुकूमत की वो क्या कहते हैं, औकात ही क्या है, क्योंकि वो शेर शीर ने कह दिया था ना जी कि वो गरीदा फ़ारूकी हैं, हमारी एक एंकर हैं। उन्होंने सवाल किया कि जी कि ये जो गिलगित बल्तिस्तान के लिए ISI के मेस के अंदर जो मीटिंग बुलाई गई थी उसमें वज़ीर-ए-आज़म साहब शरीक नहीं थे। तो शेर शीर ने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म है, उसकी मर्ज़ी है, वो नहीं आया होगा या नहीं बुलाया गया होगा। अब ये स्लिप ऑफ टंग था, यानी ज़बान फिसल गई और जो सच बात थी वो निकल आई, क्योंकि वो भाईजान के लेवल से बड़ी बात है। भाईजान को समझ ही नहीं आती ना इन चीज़ों की। तो भाईजान मतलब इमरान खान साहब, तो वो कहते हैं अब वो चौंकी, वो है तो वो जर्नलिस्ट जो है गरीदा फ़ारूकी, उसने चौंक के कहा कि बुलाया नहीं गया या गए नहीं। तो उसने कहा हाँ शेर साहब ने यूँ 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 करके कि हाँ यही वो तो वज़ीर-ए-आज़म है, मर्ज़ी है उसकी। ये जवाब देने के बाद उसने टेबल पे यूँ मुक्का मारा कि वो शिट, वो नहीं था अमानत चाहने वाला शिट, वो वाला शिट उन्होंने किया। तो औकात तो खैर इतनी है भाईजान की कि गिलगित बल्तिस्तान और कौमी सलामती के जो इश्यूज़ हैं उन पे कोई ना कोई इन्होंने बोंगी मारनी होती है। जिस तरह वो जर्मन और जापान की लाइटन साइड पे मैं कह रहा हूँ सरहदें मिला दी थी इन्होंने। तो अब ये जो गिलगित वाला इशू है, इसको बराह रास्त पाकिस्तान की जो सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट है वो डील कर रही है, और बहुत पहले से कर रही है। वो पता नहीं क्यों चाहती है, या मतलब ये कि ये अभी चीज़ें समझ नहीं आ रही होंगी या आएंगी, ये चाइना का मर्ज़ी है या इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट जो है वो कोई अपना खेल खेलना चाहती है कि गिलगित बल्तिस्तान को भी आप अपने अंदर जम कर लें और कश्मीर का टेंटना मकाएं, ख़त्म करें ये वाली बात। माफ़ी चाहता हूँ। तो वो जितनी वो कहते हैं ना जी कि वो भाग दौड़ में है पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट, कि पहले भी उन्होंने किया, फिर वो मुलाकात की ख़बर भी लीक हुई, फिर उसके बाद जो पॉलिटिकल पार्टी उन्होंने कहा था चलो फिर आ जाओ, अब कर लेते हैं हम आपसे तामन। तो एक फिर दूसरी अटैम्प्ट हुई, ये जो 11 तारीख को होनी थी मीटिंग, यानी कि परसों कौमी असम्बली में के अंदर ब्रीफिंग देनी थी पाकिस्तान के जो कौमी सलामती के इदारे हैं उन्होंने, और उन्होंने लेकिन अपोजिशन ने या PDM ने ये फ़ैसला किया कि हमने इस ब्रीफिंग में शरीक नहीं होना, और ये जो भी बात होगी ये इलेक्शनों के बाद होगी, और इस इलेक्शन को उसी कॉन्टेक्स्ट में देखा जा रहा है
کہ اسٹیبلشمنٹ کا بہت زیادہ کنسرن ہے، اور وہ کیوں چاہتی ہے یہ میرا خیال ہے پولیٹیکل پارٹیز جو ہے ان کو ظاہر ہے ہم سے تو زیادہ بہت سمجھ ہے، اور وہ پتہ نہیں یہ چاہتی ہیں کہ نہیں چاہتی۔ اب وہاں کے عوام تو چاہتے ہیں کہ ان کو برابری کے حقوق ملے، نہ صرف وہ ملے بلکہ ان کے اوپر جو پاکستان کے جو خزانے کا ایک حصہ ہے نفسی واٹ کی شکل میں وہ بھی لگے اور اس طرح کے کام ہوں۔ لیکن ابھی تک پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں وہ ہاتھ نہیں پکڑا رہی، اور ان کو پتہ ہے کہ یہ الیکشن بڑا ڈیسائسو ہے وہاں پہ اسٹیبلشمنٹ نے اپنی مرضی کی حکومت بنانی ہے تاکہ جو کام آگے سے آسان ہو، محتاجی نہ ان کی رہے۔ تو اگر تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ پی ٹی آئی کی حکومت بنتی ہے، اب اللہ بہتر جانتا ہے سچی بنتی غلط بنتی ہے جو بھی ہے، کیونکہ زور پورا وہاں پہ لگ رہا ہے۔ ضروری نہیں ہوتا کہ وہ کہتے ہیں کہ پولنگ بوتھ کے اندر ہی بھی کوئی وردی والا کھڑا اور باہر کھڑا تو پھر دھاندلی ہوتی ہے۔ پری پول ریگنگ بھی ایک وہ کہتے ہیں ایک بکری ٹائپ کا ایک تماشا ہے۔ آر ٹی ایس کے بیٹھنا ضروری نہیں ہے، آپ پہلی چیزوں کو مینج کر لیتے ہیں اور بعد میں بھی کیا جا سکتا ہے۔ یہ الیکشنوں کے جو ہے نا سیاپے اور ان میں جو ہوتی ہے جو موج ہوتے ہیں یہ ہم نے دیکھے ہوئے ہیں، کیونکہ ایک رات پہلے تک یہ 2002 کے الیکشنوں کی بات ہے، جو ہمایوں اختر صاحب تھے وہ پاکستان کے وزیر اعظم تھے لاہور سے، لیکن پھر وہ الیکشن ہار گئے۔ اب وہ سر پکڑ کے بیٹھے ہوئے تھے، میں تو وزیر اعظم تھا یار۔ اب یہ انہوں نے ہمیں خود بتائی کہ بات کہ جتنے لوگ اس وقت وزیر اعظم کے کینڈیڈیٹ آپ کو نظر آ رہے ہیں، میں اور سعید چوہدری صاحب تھے لاہور ہائی کورٹ میں، وہ ان میں سے کوئی بھی وزیر اعظم نہیں۔ تو سعید چوہدری صاحب نے ان کو کہا کہ پھر تو تسی بچ دے ہو، لیکن اب اس پہ وہ تھوڑی سی ایک مسکراہٹ آئی چہرے پہ۔ پھر انہوں نے کہا کہ اگر جی تسی وزیر اعظم سر بننا سی تو پھر تہاڈا الیکشن دا کی بنیا، پھر تسی الیکشن تے نہ ہار دینا، یہ مجھے ہرایا گیا ہے۔ تو یہ عجیب و غریب وہ سیاسی تماشا ہے، یہ والا سرکس ہے، اس میں اسی طرح کی کلا بازیاں لگتی ہیں۔ اور اگر یہ والا کام جو کلا بازی گلگت بلتستان میں پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے لگائی تو یہ اس کے گلے پڑنے والی ہے، اور جو تحریک لاہور کے جلسے کے بعد لانگ مارچ جو جانا تھا اسلام آباد، وہ مجھے لگتا ہے وہ ٹائم بہت پہلے آ جائے گا۔ اور جو ہمارے ظاہر ہے کہ جو طاقتور آدمی ہوتا ہے وہ ماڑے بندے کو جو اپنا مد مقابل ہوتا ہے اس کی تو اوقات ہی نہیں نا سمجھتا، تو ان کا یہ خیال ہے کہ انہوں نے دبا ماریں گے چپ کر جائیں گے، یہ دم لاتے ہمارے پیچھے آئیں گے، اور ان کو مینج کرنا کڑا کوئی مشکل کام ہے۔ یہ اتنے نہ ذہین ہے نہ فتین ہے، نہ ان کو اتنا پتہ ہے، نالائق لوگ ہیں یہ۔ تو اس طرح کر کے وہ جو ایک مائنڈ سیٹ ہے یہ وہی کار فرما ہے، اور اگر وہی مائنڈ سیٹ جو جس نے ہمیشہ مطلب یار بے نظیر مارتی رسک پہ کیا تھا پاکستان، یا بے نظیر مر گئیں شہید ہو گئیں، چلیں یوں کہہ لیتے ہیں، ویسے تو میں قتل سمجھتا ہوں، شہید کہہ کے ہم جو ہے وہ اس کے اوپر تقدیس کا غلاف چڑھا دیتے ہیں، وہ قتل ہوئی تھی، اور رسک پہ کیا تھا پاکستان۔ اور زرداری کا میرا خیال ہے کہ ہمیں احسان مند ہونا چاہیے جس کا ہم نے مذاق بنا دیا تھا کہ پاکستان کھپے۔ تو بہرحال یہ پاکستان کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ ملٹری ہو سول ہو جو بھی ڈرائیونگ سیٹ پہ بیٹھا ہوا ہے وہ بڑے سے بڑا رسک لے جاتا ہے۔ تو یہ اس دفعہ اگر انہوں نے یہ والا جو رسک لینے جا رہے ہیں گلگت بلتستان کا، یہ بہت مہنگا پڑنے والا ہے، اور یہ جو جس کو آپ کہتے ہیں کہ 7/100 ہون والی گل نہیں ہے، یہ 7/200 سوری وہ والی بات نہیں ہے، یہ 2+2 4 ہی ہوگا۔ اگر کسی نے 2+5 بنانے کی کوشش کی تو میرا خیال ہے کہ پھر وہ 2 - 2 = 0 ہو جائے گا۔ یہ بات ظاہر ہے کہ ایک طاقتور آدمی کو تو سمجھ نہیں آتی، اس کو تو اپنے سامنے جو ہیں وہ کیڑے مکوڑے نظر آ رہے ہوتے ہیں، لیکن وقت کا دھارا جو ہے وہ بہت سی چیزوں کو اور بہت سے حالات کو بدل چکا ہے، اور بہت سے لوگوں کو جو طاقت کے اس وقت نشے میں ان کو یہ باتیں سمجھ نہیں آ رہی، اور اللہ کرے جلدی سمجھ آ جائے، ورنہ حالات پاکستان کے جو ہیں وہ اس کے متحمل نہیں ہو سکتے کہ ہم بہت زیادہ آپس میں دست و گریباں ہوں۔ فی الوقت اتنا ہی، بہت بہت شکریہ۔